Welcome to DSCJ Home Classes, an attempt to connect learner with instructor, a digital initiative by Directorate of School Education Jammu. अजीज़ तलबा, DSCJ Home Classes में मैं मोहम्मद यासीन हकानी, टीचर हाई स्कूल तेलोगड़ा, जोन बटियास, ज़िला डोडा, आपका फिर एक बार खैर मकदम करता हूँ। अजीज़ तलबा, पिछली चंद वीडियोस में हमने अफसाना, उसकी तारीफ़, आगाज़ व इर्तिका और प्रेमचंद के लिखे हुए अफसाने इबरत के बारे में और प्रेमचंद के हालात ज़िंदगी और अदबी खिदमत के बारे में पढ़ा था। जहाँ तक इम्तहानी पर्चा में पूछे जाने वाले सवालात का ताल्लुक़ है, तो नसर के अंदर चाहे अफसाना हो, नावल हो, खाका निगारी हो, दास्तान हो, उनमें से किसी एक में से आपको सवाल नंबर 3 में चंद इक्तबासात सलीस करने के लिए दिए जाते हैं। उन्हीं इक्तबासात के बारे में आज हम जानेंगे कि किस तरह से दिए गए इक्तबास को सलीस करके लिखा जाता है और उसका हवाला किस तरह से दिया जाता है, उसका सियाक व सबाक अगर पूछा गया हो उसे किस तरह से पेश किया जाता है। ये सब आज हम इस वीडियो में जानकारी हासिल करेंगे। अजीज़ तलबा, आपके इम्तहानी पर्चा में सवाल नंबर 3 कुछ इस तरह से पूछा जाता है कि दर्ज झैल इक्तबासात में से किसी एक को सलीस उर्दू में लिखिए, मजमून और मुसन्निफ का हवाला भी दीजिए। और इस सवाल के 2 हिस्से होते हैं, हिस्सा अलिफ और हिस्सा बा। हिस्सा अलिफ में किसी एक नसरी असनाफ में दिए हुए किसी भी सबक में से एक छोटा सा टुकड़ा दिया जाता है और हिस्सा बा में भी किसी दूसरे सबक से चंद सतरें ली जाती हैं और उनको सलीस करने के लिए कहा जाता है। अजीज तलबा, हमने आज जो इबरत का सबक पढ़ा है, फ़र्ज़ करते हैं कि उसमें से आपके इम्तहानी पर्चे में एक इक्तबास दिया हुआ है कि एक बार सावन के महीने में मुंशी जी और ठाकुर साहब ने अयोध्या की यात्रा की सुलह की। दूर का सफ़र था, माँ अयाल के जाना चाहते थे। दोनों असहाब ने एक हफ्ते की रुख्सत ली और पंडित जी को साथ ले चलने पर मजबूर किया। ये दुबदे में थे, लेकिन जब उन लोगों ने सफ़र खर्च का ज़िम्मा लिया तब इनकार की गुंजाइश न रही। तो फ़र्ज़ करते हैं यह आपके इम्तहानी पर्चा में पूछे गए सवाल नंबर 3 का हिस्सा अलिफ है और इसका आपने सलीस उर्दू लिखना है और मजमून और मुसन्निफ का हवाला भी देना है। तो आइए देखते हैं कि हमने किस तरह से सलीस करना है। सलीस करने के लिए आपको 3 बुनियादी चीज़ों का इल्म होना चाहिए कि सबसे पहले सलीस करते वक़्त हमने हवाला देना है, जिसको हवाला मतन कहा जाता है। हवाला मतन में सबक का नाम और सबक के मुसन्निफ का नाम लिखा जाता है और कुछ होनहार बच्चे जो ज़्यादा नंबरात लेने की कोशिश में होते हैं वो ऐसा भी लिखते हैं कि मुसन्निफ के जो अहवाल हैं उनको भी थोड़ा बहुत ज़िक्र कर लेते हैं। दूसरी जो चीज़ इसमें ज़रूरी होती है वो सियाक व सिबाक होता है। सियाक व सिबाक ये एक तरकीब है जो 2 लफ्ज़ों से बनी हुई है, सियाक और सिबाक। सियाक के माना होते हैं रब्ते मज़मून या मज़मून का तसलसल, यानी मज़मून में क्या क्या चीज़ें बयान की गई हैं जो इक्तबास सलीस करने के लिए दिया गया है, उससे पहले के जो भी अहवाल हैं, जो भी कहानी है, जो भी किस्सा है, उसको मुख्तसर अल्फाज में
بیان کرنے کو سیاق کہا جاتا ہے، جبکہ سباق کے معنی ہوتے ہیں سبقت، یعنی اس میں جو ہے مضمون کے آخر میں کیا ہوا ہوتا ہے، جو اقتباس دیا ہے اس سے آگے کے احوال کو بیان کیا جاتا ہے۔ اس طرح سے سیاق و سباق کے اندر دیے گئے اقتباس کے پہلے بھی اور بعد میں بھی جو چیزیں بیان ہوئی ہیں ان کو مختصر طور پر ذکر کیا جاتا ہے۔ تیسری بات سلیس کی آتی ہے۔ سلیس، جس کو ہم دوسرے آسان الفاظ میں تشریح کہیں گے، اس میں دیے ہوئے اقتباس کے اندر جو مشکل الفاظ ہوتے ہیں ان کے معنی لکھے جاتے ہیں، اور جو بات پیچیدگی کے ساتھ بیان ہوئی ہوتی ہے اس کو بھی آسان کر کے اس حساب سے لکھا جاتا ہے کہ ہر ایک آدمی اس کو سمجھ سکے، یعنی اس کو عام فہم اور سیدھی سادی زبان میں پیش کیا جاتا ہے، اس کو سلیس کہا جاتا ہے۔ تو آئیے دیکھتے ہیں کہ یہ جو اقتباس ہمارے پاس ہے اس کو ہم کیسے سلیس کر سکتے ہیں۔ پیارے بچوں، آپ نے اپنی جوابی کاپی پر یا جو آنسر شیٹ آپ کو دیا جاتا ہے اس پر جب اقتباس کا سلیس کرنا ہو تو آپ نے اس کا پورا حوالہ دینا ہے کہ سوال نمبر 3 الف حصہ اور اس کا جواب، اور سب سے پہلے آپ نے حوالہ متن دینا ہے، یا جس کو آپ مصنف کا حوالہ یا سبق کا حوالہ کہتے ہیں وہ دینا ہے۔ جیسے کہ ہم اس اقتباس کے بارے میں کہیں گے کہ یہ اقتباس ہماری درسی کتاب میں شامل منشی پریم چند کے لکھے ہوئے افسانہ عبرت سے لیا گیا ہے۔ گویا یہاں پر ہمارا جو مصنف کا حوالہ اور سبق کا حوالہ، مضمون کا حوالہ پوچھا گیا تھا وہ ہم نے دے دیا۔ اب اگر ہم نے مزید نمبرات حاصل کرنے کی کوشش کرنی ہے تو ہم منشی پریم چند کے بارے میں تھوڑی سی اور جانکاری اس میں شامل کر لیں گے کہ منشی پریم چند اردو افسانہ نگاری میں ایک اونچا مقام رکھتے ہیں۔ اردو افسانہ نگاری کے اولین نقوش ہمیں پریم چند کی تحریروں میں ملتے ہیں۔ ان کے مشہور زمانہ افسانوں کے مجموعے سوز وطن، پریم 25، پریم 40 اور فانوس خیال قابل ذکر ہیں۔ اس کے بعد اگر آپ کے سوال میں سیاق و سباق کا حوالہ مانگا گیا ہو، آپ نے اس میں سیاق و سباق کا حوالہ ضرور بالضرور دینا ہے۔ جیسا کہ میں نے پہلے ہی کہا کہ سیاق کے اندر اقتباس سے پہلے کے حالات کو بیان کیا جاتا ہے اور سباق کے اندر اقتباس کے بعد والے حالات کو بیان کیا جاتا ہے۔ تو اسی کو مد نظر رکھتے ہوئے آپ نے سیاق و سباق کچھ اس طرح سے لکھنا ہے کہ پنڈت چندردھر ایک مدرس تھے، ان کے 2 ہمسائے، ایک ٹھاکر رتی بل سنگھ ہیڈ کانسٹیبل اور دوسرے منشی بیج ناتھ سیاہ نویس تھے۔ ان دونوں کی تنخواہ پنڈت جی سے کم تھی، لیکن ان کی زندگی عیش و آرام سے بسر ہوتی تھی۔ ان کے عیش و آرام کو دیکھ کر پنڈت جی دل کو محسوس کر رہ جاتے اور ان کو اپنے پیشے پر بڑا افسوس ہوتا۔ یہاں تک آپ کا سیاق آ گیا، یعنی دیے ہوئے اقتباس سے پہلے کے حالات کو آپ نے چند الفاظ میں بیان کیا، چند لائنوں میں بیان کیا۔ جبکہ سباق کے لیے آپ اس طرح سے لکھ سکتے ہیں کہ ایک بار ساون کے مہینے میں منشی جی اور ٹھاکر صاحب نے اجودھیا یاترا کا پروگرام بنا لیا اور پنڈت جی کو بھی زبردستی اپنے ساتھ چلنے پر مجبور کیا، لیکن راستے میں منشی جی اور ٹھاکر صاحب کو ان چند لوگوں کے ساتھ واسطہ پڑا جن کو ان دونوں نے اپنی ڈیوٹی کے دوران کسی نہ کسی طرح سے ستایا تھا، اور ان لوگوں نے منشی جی اور ٹھاکر صاحب سے اس کا بدلہ لیا۔ جبکہ اجودھیا پہنچ کر جب موسم کی خرابی کی وجہ سے ان کو کافی مشکلات کا سامنا کرنا پڑا تو اس دوران پنڈت جی کے ایک شاگرد نے ان سب کی بہت خدمت کی
आखिरकार पंडित जी ने इन तमाम हालात से इबरत हासिल की। इस तरह से ये आपका सियाक व सिबाक हो गया। अब जो दिया गया इक्तबास है उसकी सलीस आपने पेश करनी है, यानी उसको आसान और आम फहम सीधी सादी ज़बान में पेश करना है। उसको हम किस तरह से कर सकते हैं, आइए देखते हैं। सलीस या तशरी के लिए दिए गए इक्तबास में प्रेमचंद ने कहा है कि एक बार सावन के महीने में मुंशी बैजनाथ और ठाकुर रतीबल सिंह ने अयोध्या की यात्रा करने की सुलह की। दोनों ने यात्रा करने का मंसूबा बना लिया। चूँकि दूर का सफ़र था और दोनों साहिब अपने बीवी बच्चों को साथ ले जाना चाहते थे, इसलिए दोनों ने एक एक हफ्ते की छुट्टी ले ली और पंडित चंद्रधर को भी अपने साथ चलने पर मजबूर किया। जबकि पंडित चंद्रधर परेशानी के आलम में पसोपेश कर रहे थे, लेकिन जब ठाकुर साहब और मुंशी जी ने यात्रा के सफ़र का सारा खर्चा अपने ज़िम्मा लिया तो पंडित चंद्रधर के लिए साथ चलने से इनकार करने की कोई गुंजाइश बाकी न रही और उनके साथ चलने की हामी भरनी पड़ी। तो अजीज़ तलबा, ये एक इक्तबास था, उसका मज़मून का हवाला, उसके मुसन्निफ़ का हवाला और सियाक व सबाक के साथ उसका सलीस किस तरह से किया जाए, ये आपके सामने पेश किया गया। उम्मीद है कि आपने सलीस करने के तरीके को जान लिया होगा। बहुत बहुत शुक्रिया।